कोर्ट कमांड हाउस के अंदर मैं गया हूँ, अगर मेरी गलती है तो मैं सजा का हकदार हूँ। नहीं कहा नहीं आप गए हो, आप मानो। अगर नहीं मानते, उन्होंने ऐसे मेरे साथ तशद्दुद करते रहे मेरे ऊपर। फिर उन्होंने किस तरह का तशद्दुद होता रहा आपने? मुझे मारते रहे हैं। उसके बाद उन्होंने ऐसा किया कि डंडों से मारते थे, जूतों हाँ से जी, डंडों के साथ मारते रहे। फिर कहने लगे इसके कपड़े उतारो। अच्छा। मेरी वीडियो बनाई उन्होंने कपड़े उतार के। वीडियो बनाने के बाद वो मेरे घर कह रहे अगर नहीं मानता तो इसके घर भिजवाओ। मेरी वाइफ के नंबर पे ने वीडियो भेजी है मेरे घर। कह रहे अगर नहीं मानता तो इसकी बहनों को उठा के लाएं, इसकी वालदा को लेके आए। आप क्या नहीं मान रहे थे? आपकी जो वो कह रहे थे आप कोर्ट कमांड हाउस के अंदर गए हैं, आपने तोड़ फोड़ वहां पे की है, आपने अमलात को जलाया है, ये माने आप माने आप। मैंने कहा जब मैंने किया ही कुछ तो मैं मानू क्यों? मैंने कोई गुनाह ही नहीं किया तो मैं कैसे मान जाऊं? नहीं आप माने, जैसे मर्जी करें। अगर नहीं तो फिर आप ऐसा करें जो आपके साथ बंदे गए थे वो दे दें। मेरे साथ कोई गया नहीं, मैं तो अकेला गया था। कहने लगे नहीं चलो फिर ऐसा करें कि आप जो बंदे हैं ना बेगुनाह पकड़वा दें। मैंने कहा वो भी मैं ऐसा नहीं कर सकता। जब मैं ऐसा करता तो मुझे मारते थे। जब मेरी वीडियो बना के मेरे घर पे जवाई फिर उसके बाद कहने लगे इसकी वालदा को, इसकी बहनों को उठा के लाओ, इसकी बेगम को भी इधर लाओ, तो उन्हें भी लाके यहाँ पे नंगा करो, इनके कपड़े उतारो। ये SHO कह रहा था? ये SHO कह रहा था। लेकिन देखिए हम इन लोगों को हम टैक्स देते हैं, हर चीज करते हैं, हमारे टैक्सों पे ये पलते हैं। पलने के बाद ये तशद्दुद भी हमारे ऊपर करते हैं। क्या हम पाकिस्तान में रहने के लायक हैं? क्यों हमारे साथ ऐसा जुल्म कर रहे हैं? तो आप कितना अरसा जेल के अंदर रहे? मैं जेल के अंदर तकरीबन 2 माह रहा हूँ। 2 माह जेल के अंदर रहे जी। तो ये 2 माह के अंदर आपके साथ इसी तरह टॉर्चर होता रहा? इन्होंने जब मुझे 2 दिन थाने में रखा, उसके बाद मुझे CTD लेके गए हैं। इन्होंने मेरी आंखों पे पट्टी बांध दी थी। पहले आंखों में पट्टी बांध मुझे कहने लगे आपको SP के सामने पेश करना है। मैंने कहा वजह कह रहे आपने ये काम किया, मान जाओ तो ठीक है, नहीं तो आपके साथ ऐसा होगा कि आपको जिस्मानी तौर पे और माली तौर पे खत्म कर दिया जाएगा। अच्छा। आप मान जाओ तो आप बच जाओगे, आप बंदे दे दो तो बच जाओगे। जब मैंने कोई गुनाह किया ही नहीं तो मैं कैसे मान जाता? आपकी जमानत कैसे होगी? ये जमानत बस माँ बहन और आप भाइयों की दुआओं से सब कुछ हुआ है। कितने पैसे लगे आपके? जब पुलिस वालों को पैसे जैसे भी आपके लिए? ये मेरे जो पॉकेट में 80,000 रुपया था वो उन्होंने निकाला है। मेरा ID कार्ड निकाल लिया था पुलिस वालों ने? हाँ जी, वो मुझे नहीं दिया गया। ID कार्ड भी नहीं दिया गया और मोबाइल भी मेरा नहीं दिया। जब मुझे वहां से उठा के ले गए वो मुझे मेरी पॉकेट से निकाल लिया था। आप काम क्या करते हैं? मेरे वेल्डिंग की शॉप है, वहाँ पे मेरा शॉप है, वो वर्षा मेरी खुली छोड़ गए थे। अब ये नहीं, वहां से मेरा सामान, काफी सामान भी चोरी हो गया। वो मुझे पता नहीं कौन ले गया, कोई पता ही नहीं है। तो अब गुजर बसर कैसे हो रहा है? अब गुजर बसर ये है कि अब मैं घर तो जा नहीं रहा। अभी भी घर नहीं जा। मेरे घर 2-3 दफा रेट उन्होंने काट दिए बाद में भी। क्यों रेट? क्यों? वो मुझे नहीं समझ आ रही कि घर अब सिविल वर्दी में आते आगे तंग करते। अब घर वालों को यही कहना शुरू हो गए हैं कि अगर वो हमें ना मिला तो हम आपके घर का बिजली का कनेक्शन भी काट देंगे। अच्छा, ये भी कह गए? ये भी कह गए हैं। वो बच्चे रोते हैं, मुझे बाबा कहते हैं कि आप घर आ जाओ, पापा घर आओ। मैं घर कैसे आऊं? अब डर लगना चाहिए कि ये मुल्क छोड़ जाए, ये बेहतर है कि इस मुल्क में रहने के लायक हम है ही नहीं। क्योंकि ये जो हुक्मरान यहाँ बैठे हुए हैं अपने केस ये कैसे माफ करवा रहे हैं और गरीब बंदा। अब ये देखे ना, ये खान साहब आए हैं। खान साहब ये 35 साल से ये हुकूमत कर रहे हैं पंजाब में, समझ लिया पाकिस्तान में कर रहे हैं हुकूमत। और खान साहब ने हमें शऊर दिया है, आके हमें दिखाया है कि ये कुछ ये पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं। अब हमें शऊर आया, शऊर के बाद हमें भी होश आई कि ये देखिए हमारे मुल्क के साथ कर क्या रहे हैं, ये उसी की सलाह हमें दे रहे हैं। अच्छा, ये बताओ कि आपके साथ कितने और लोग हैं जिन्हें सियासी अलहदा से कारकुन जो है वो जेल के अंदर बंद थे? ये सियासी कारकुन ये लग में बंद हैं। जो 96-23 के वाले बंदे वो लाग में रखे हुए हैं। जो इनका ब्लॉक है सियासी कैदियों को खान साहब ने बनाया था और ये सारे PTA के वर्कर वहाँ पे रखे गए हैं। कितने के वर्कर थे वहाँ पे? 9 मई के जो वाक़िया में तकरीबन इन्होंने 4000 से ऊपर वर्कर थे वहाँ पे।
جو اس جیل کے اندر؟ جی، لیکن جو ٹوٹل ہمیں پتہ چل رہا تھا وہاں پہ کہ تقریباً 6000 سے اوپر ہیں. ہمیں جو ہمارے پاس تھے وہ تقریباً اتنے تھے. بعد میں انہوں نے وہاں پہ چکیاں بنی ہوئی تھی، وہاں پہ رکھے ہوئے تھے بندے. بار بار وہاں سے نکال جاؤ، پی ٹی اے کے ورکر باہر نکلتے تھے تو وہاں پہ نہیں لے آتے تھے. وہ کہتے ہیں ہمیں چکیوں کے اندر رکھا ہوا ہے. اور باقیوں سے بھی اسی طرح کا تشدد کیا جا رہا تھا جیسے آپ کے ساتھ تشدد ہو رہا تھا؟ یہ مجھے نہیں پتا کہ ہاں ایک لڑکا ارزم نام کا لڑکا تھا. ارزم نام کے لڑکے کو یہ لے کے گئے ہیں. یہ مجھے تھانے سی ٹی ڈی لے کے گئے ہیں. سی ٹی ڈی میں جا کے انہوں نے مجھے ایک کمرے میں وہاں سے مجھے پٹیاں کھولی ہیں، آنکھوں کی پٹیاں کھولی. کمرے میں لے کے گئے ہیں مجھے. وہ کہنے لگے یہاں پہ انٹرویو دو. میرے سامنے کیمرہ نے رکھا ہے. کہنے لگے مجھے پہلے سمجھایا گیا ہے کہ آپ نے کہنا ہے کہ ہم 9 مئی کے واقعے میں توڑ پھوڑ میں ملوث تھے، ہمیں معاف کیا جائے. ہم معافی مانگتے ہیں اور ہمیں معاف کیا جائے. اور ساتھ یہ بولا گیا کہ آپ نے بولنا ہے کہ اس میں خان صاحب نے ہمیں ورگلایا ہے، میاں محمود رشید، اعجاز چودھری اور کیا نام ہے ڈاکٹر راشد، ان کا تم نے نام لینا ہے کہ ہمیں یہ ورگلا رہے تھے. 1 سال ہو گیا ہے کہ ہمیں خان صاحب اکسا رہے تھے اور یہ پلان بنا رہے تھے کہ ہم نے کینٹ کے اندر جانا ہے. لیکن خان سے تو آج تک میری ملاقات، میں نے خان صاحب کو دور سے دیکھا ہے. تو جب خان صاحب نے ہمیں کہا ہی نہیں، ہمارے کچھ بتایا، کہا ہی نہیں کہ یہ آپ کام کرو، تو ہم کیسے کہہ دیں کہ خان صاحب نے ہمیں کہا ہے. تو آپ نے ویڈیو نہیں بنائی؟ میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنائی وہاں. اور لوگوں سے ویڈیو بنوائی گئی وہاں پر؟ نہیں، مجھے جب انہوں نے کہا نا کہ آپ ویڈیو بنواؤ تو میں نے کہا ٹھیک ہے میں بیان دے دیتا ہوں. جب انہوں نے مجھے میگ لگایا ہے تو میں نے صاحب سے بولا بھائی میں گیا ہوں وہاں پہ، یہ میری غلطی ہے، اس کے علاوہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اچھا. انہوں نے پھر وہ بند کیا، کیمرہ بند کرنے کے بعد انہوں نے مجھے ڈنڈوں کے ساتھ مارا ہے کہ تم یہ بیان دو، نہیں دو گے تو آپ کے اوپر دہشت گردی کے ایسے پرچے دیں گے کہ آپ واحد نہیں کہ صاحب کو 12 سال قید ہوگی. میں پھر پریشان، میں نے کہا بھائی جب خان نے ہمیں کہا نہیں، کسی نے کہا نا، ہم کیسے آپ بیان دے دیں؟ کیوں ہم نے خدا اللہ کو جواب دینا ہے. اللہ کے جب حضور ہم نے پیش ہونا کہ ہم نے جواب دینا. بہت سے لوگوں نے دیے بھی ہیں ویڈیو بیان. وہ جب ٹارچر کرتے تھے تو وہ ڈر کے مارے وہ بیان دے رہے تھے. اچھا، وہ ٹارچر کی وجہ سے بیان دے رہے تھے. وہ کیا میرے سامنے وہ ایک پولیس والا تھا، وہ ایسے ہاتھ کر کے مارتا تھا، کہہ رہا یہ تم نے گلاؤ جلاؤ تم نے کیا ہے. وہ بچے تھے وہ مان جاتے تھے کہ ہم نے کیا. چھوٹے بچے بھی تھے؟ وہ تقریباً 15 سال 16 سال کے بچے بھی تھے. اچھا، انہیں بھی مارا پیٹا؟ انہیں بھی مارا پیٹا گیا تھا. وہ ابھی بھی اندر ہیں، 96 طریقے کے پرچے کے اندر ڈال دیا گیا ہے. اچھا، دیکھیں یہ. اچھا، یہ بتائیں کہ جہاں پہ آپ قید تھے جی وہاں پر بڑے لیڈران بھی قید تھے؟ کون کون سے؟ صرف وہاں پہ میاں محمود رشید تھا اور ایک تھا وہ کیا نام ہے اصغر گجر تھا. اچھا، وہی پی ٹی اے کا. اور ایک تھا کیا نام ہے میاں عباد فروق. ان سے آپ کی ملاقات جیل کے میاں نہیں، یہ سی ٹی ڈی کے اندر ہم سے ملے ہیں. اور بعد میں جب یہ ہمیں 4 دن وہاں پہ رکھا ہے، وہ ارزم نام کے لڑکے کے جب مرچیں لگائی گئی ہیں وہ رات میرے پاس ہی آیا ہے. میں نے اسے بولا بھائی صبر کرے، یہ اللہ پہ چھوڑ دے، انصاف اللہ نہیں کرنا ہے. اس کو لڑکے کو مرچیں لگائیں گی؟ مرچیں لگائیں گی جسم پہ. اس پہ یہی 9 مئی کے واقعہ 9 مئی کے واقع اس نے اسپیچ وہاں پہ کی تھی کوئی، لیکن وہ اسے پتا ہوگا جو اس نے کیا تھا. اس کے بعد ایک لڑکا تھا قاسم نام کا، کیا نام ہے گرین، ادھر لاہور کے رہنے والا ہے. اس کی داڑھی کھینچتے رہے ہیں، اسے بھی کہتے رہے کہ آپ بھی بولو. اچھا، یہ پولیس والے کرتے رہے ہیں. محمود رشید لوگوں سے ملاقات نہیں ہوئی؟ میاں محمود رشید سے ملاقات ہوئی. اس نے بولا صبر کرے، اللہ بہتر کرے گا. ان پہ بھی ٹارچر کیا گیا؟ وہ الگ سیل میں بند تھے، وہ الگ تھے لیکن وہ بیمار تھے. اچھا. اور وہ سیل اتنا چھوٹا سیل تھا جہاں پہ 4 بندے بیٹھتے تھے، وہاں پہ انہوں نے 25 بندے ڈالے تھے. چھوٹی سی واش روم تھا، واش روم بھی ساتھ تھا، وضو کرنے کی بھی جگہ بھی اندر ہی تھی. انہوں نے ہمیں وہاں پہ رکھا. اس کے بعد یہ ہمیں انہوں نے 4 دن رکھنے کے بعد یہ لے کے آئے ہمیں